जनरल साइंस कोर्स कोड नंबर 203 असाइनमेंट नंबर 3 अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी सेमेस्टर स्प्रिंग। आज हम असाइनमेंट नंबर 3 का सलूशन पढ़ेंगे। पहला सवाल है, सवाल नंबर 1, हवा क्या है? हवा एयर की खुसूसियात क्या हैं? नेस, हवा में मौजूद मुख्तलिफ़ गैसेस की वजाहत करें। जवाब है, हेडिंग डालेंगे तारीफ़, उर्दू में लिखेंगे और डेफिनेशन इंग्लिश में DEFINITION। डेफिनेशन है, हवा मुख्तलिफ़ गैसों का एक बेरंग, बेबू और बेज़ायक़ा मुरक्कब है जो ज़मीन के गिर्द मौजूद माहौल को बनाता है। ये तमाम जानदारों, जानवरों और पौधों के लिए सांस लेने और ज़िंदा रहने के लिए इंतहाई ज़रूरी है। हवा कोई खालिस मादा नहीं है बल्कि मुख्तलिफ़ गैसों और ज़र्रात का एक पेचीदा आमेज़ा है। हेडिंग है, हवा की तरकीब, कंपोजिशन ऑफ एयर, COMPOSITION, कंपोजिशन ऑफ AIR, एयर। हवा मुख्तलिफ़ गैसों का आमेज़ा है जो कि मुंदरज झेल हैं। नंबर 1, हेडिंग नाइट्रोजन, NITROGEN, नाइट्रोजन। हवा का सबसे अहम जुज़ नाइट्रोजन है जो बालिहाज़ वज़न 75% और बालिहाज़ हुज्म 78% है। नंबर 2, ऑक्सीजन, हेडिंग डालेंगे OXYGEN, ऑक्सीजन की हेडिंग डाली। हवा में ऑक्सीजन बालिहाज़ वज़न 23% मौजूद है जबकि बालिहाज़ हुज्म 21% है। नंबर 3, कार्बन डाइऑक्साइड, CARBON, कार्बन, DIOXID, ऑक्साइड। ये हमने कार्बन डाइऑक्साइड की तीसरी हेडिंग डाली। कार्बन डाइऑक्साइड का तनासब हवा में बालिहाज़ वज़न 0.05% है और बालिहाज़ हजम 0.03% है। ठीक है, 0.05% बालिहाज़ वज़न और बालिहाज़ हुज्म 0.03% है। दीगर अज्जा, हेडिंग डाली हमने दीगर अज्जा की। हवा में दीगर अज्जा बालिहाज़ वज़न और हुज्म कलील मिक़दार में मौजूद हैं। इनके अलावा नामियाती और गैर नामियाती ज़र्रात और आबी बुखारात भी हवा में कलील मिक़दार में मौजूद हैं। हवा में सबसे ज़्यादा मिक़दार में नाइट्रोजन और फिर ऑक्सीजन गैस मौजूद है जबकि कार्बन डाइऑक्साइड दीगर अज़्ज़ा बहुत कम मिक़दार में मौजूद हैं। हवा में पानी भी आबी बुखारात, वाटर वेपर्स की सूरत में मौजूद है और हवा में इन बुखारात की कमी बेशी से मौसमों में तग़य्युर और तबद्दुल भी पैदा होता है। तग़य्युर लिखेंगे ते गैन ये रे, तग़य्युर और वाव लिखा, फिर तबद्दुल ते बे दाल मिलाकर लिखा और फिर लाम। यह हो गया आपका तदब्बुल, तग़य्युर और तबद्दुल। अच्छा, यही आबी बुखारात ठंडे इलाके में पहुंचकर बादलों की सूरत अख्तियार कर लेते हैं और बारिश का बाइस बनते हैं। हवा के अज़्ज़ा की मिक़दार आम तौर पर एक ही होती है मगर मुकामी तौर पर माहौल के मुताबिक इन अज़्ज़ा की मिक़दार में फ़र्क हो सकता है। हवा की बुनियादी खुसूसियात, बड़ी हेडिंग डाली, उसके नीचे आपने छोटी हेडिंग डालेंगे। हवा वज़न रखती है। हवा दूसरे मादा शय की तरह जगह भी घेरती है और वज़न भी रखती है क्योंकि दरअसल हवा मुख्तलिफ़ गैसों का आमेज़ा है। ये गैस मॉलिक्यूल्स, MOLECULES, मॉलिक्यूल्स पर मुश्तमिल होती हैं। ज़मीन कशिश सकल से हवा के मॉलिक्यूल्स को अपने मरकज़ की तरफ खींचती है और यूँ यही ताकतवर हवा के वज़न का सबब बनती है। नंबर 2, हवा जगह घेरती है। हवा दूसरे मादी अशिया की तरह जगह भी घेरती है। अगर हम 2 गुब्बारे लें और एक गुब्बारे में हवा भरकर फुलाएं, अब फूले हुए गुब्बारे के साइज़ का दूसरे गुब्बारे से मुआवजा करें। फूला हुआ गुब्बारा साइज़ में बड़ा है, इससे ये साबित हुआ कि हवा जगह घेरती है। नंबर 3, हवा दबाव डालती है। हवा के मॉलिक्यूल्स अपने वज़न की वजह से ज़मीन और उस पर मौजूद हर चीज़ पर दबाव डालते हैं। हवा के मॉलिक्यूल्स का इकाई रकबे पर डाला गया दबाव हवाई दबाव, एयर प्रेशर, AIR, एयर प्रेशर, PRESSURE, प्रेशर या एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ATMOSPHERIC, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, PRESSURE, प्रेशर कहलाता है। जूँ जूँ बुलंदी की तरफ जाएं हवा का दबाव कम होता जाता है, इसीलिए पहाड़ी इलाकों में हवा का दबाव मैदानी इलाके के निस्बत कम होता है। हवा के दबाव को नापने के लिए बैरोमीटर, BAROMETER, बैरोमीटर इस्तेमाल होता है। नंबर 4, हवा हरारत के असर को कबूल करती है। हवा के मॉलिक्यूल्स हरकी तवानाई के सबब हर वक्त हरकत में रहते हैं। मॉलिक्यूल्स की हरकत हवा में मौजूद हरारत, एयर
टेम्परेचर AIR एयर, टेम्परेचर TEMPERATURE एयर टेम्परेचर के एन मुताबिक होती है। जो जो दर्जा हरारत ज़्यादा होता है मॉलिक्यूल्स की हरकत भी तेज़ होती जाती है। यानी हरकी तवानाई और हरारती तवानाई का चोली दामन का साथ है। दर्जा हरारत को नापने के लिए मैनोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। MERONOMERONOMETER सॉरी हवा दर्जा हरारत को नापने के लिए थर्मोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। THERMOMETER थर्मोमीटर। नंबर 5, हवा में नमी का तनासुब। हवा में मौजूद आबी बुखारात वाटर वेपर्स हवा में नमी का बाइस बनते हैं। ठंडी हवा की निस्बत गर्म हवा में आबी बुखारात को जज़्ब करने की सलाहियत ज़्यादा होती है। हवा में नमी की मिक़दार को नापने के लिए हाइड्रोमीटर HYDRO हाइड्रो METER मीटर इस्तेमाल होता है। सवाल नंबर 2, पानी क्या है? पानी की खुसूसियात क्या हैं? पानी के चक्कर पर बहस करें। जवाब, तारुफ। अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतों में से पानी एक बहुत बड़ी नेमत है। हवा के बाद बक़ाए हयात के लिए पानी निहायत ज़रूरी है। बक़ाए हयात लिखेंगे बे क़ाफ़ अलीफ बक़ा हमज़ा बड़ी ए बक़ाए हयात है ये अलीफ ते हयात। ठीक है। अच्छा, इसके बाद आप लिखेंगे अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फ़रमाया और तमाम जानदार चीज़ें हमने पानी से बनाई हैं। ये सूरह अंबिया पारा नंबर 21 आयत नंबर 30 ब्रैकेट में लिखिएगा। इसके बाद नया पैराग्राफ में लिखेंगे हमारी ज़मीन का 3/4 हिस्सा पानी से घिरा हुआ है। एक इंसान को 24 घंटे में 2 लीटर या आधा गैलन पानी की ज़रूरत होती है। तंदुरुस्त आदमी रोज़ाना अपने जिस्म से पसीना, पेशाब, पखाना और सांस के आबी बुखारात की सूरत में 5 से 6 पाउंड पानी को खारिज करता है। इंसानी जिस्म से पानी के इस अखराज को पूरा करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पानी का इस्तेमाल करना चाहिए। ज़िंदगी का इन्हिसार पानी पर इस कदर है कि हम खुराक के बग़ैर 3 से 4 हफ़्ते ज़िंदा रह सकते हैं, मगर पानी के बग़ैर 3 से 4 दिन ही ज़िंदा रह सकते हैं। पानी की खुसूसियात। नंबर 1, खालिस पानी बेरंग, बेबू और बेज़ायक़ा होता है। नंबर 2, पानी का नुक़्ता खौलाव 100 डिग्री सेंटीग्रेड है, जबकि नुक़्ता अंजुमात 0 सेंटीग्रेड है। नंबर 3, पानी 3 हालतों यानी ठोस, सॉलिड, माया, लिक्विड और गैस में पाया जाता है। नंबर 4, पानी बर्फ़ की ठोस शक्ल में पाया जाता है, जबकि माया हालत में हम पानी को पीते हैं। धुंध, फोग FOG फोग आबी बुखारात और भाप स्टीम STAM स्टीम पानी की गैस हालतें हैं। नंबर 5, पानी के सबसे अहम खुसूसियत ये है कि ये अपने अंदर बहुत सी अशिया को हल करने की सलाहियत रखता है। इसी वजह से इसे आलमगीर सॉल्वेंट, यूनिवर्सल सॉल्वेंट कहते हैं। UNIVERSAL यूनिवर्सल सॉल्वेंट, SOLVENT सॉल्वेंट कहते हैं। इसके बाद का पॉइंट है ज़िंदगी की बका का दारोमदार पानी के मुहल्लिल सॉल्वेंट होने पर है SOLVENT, क्योंकि जानदारों में ग़िज़ा, फालतू मादे और मुख्तलिफ़ गैसें पानी में हल होकर ही अपने ख़ास मुकाम पर पहुँचती हैं। हेडिंग है पानी का बेरब्त फैलाव। पानी जब 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर मुंजमद होकर बर्फ़ में तब्दील होता है तो उसका हुजम बढ़ता है। बर्फ़ पानी से हल्की होने के बाद समंदरों और दरियाओं वगैरह की सतह पर तैरने लगती है। बर्फ़ इंसुलेटर INSULATOR बर्फ़ इंसुलेटर होने की वजह से पानी के नीचे के पानी को जमने नहीं देती, और बर्फ़ की यही खासियत समंदरी हयात की बका की ज़ामिन है, वरना सारा समंदर बर्फ़ की सिल में तब्दील हो जाता और आबी हयात का बाकी रहना नामुमकिन हो जाता। आबी चक्कर वाटर साइकिल WATER वाटर CYCLE साइकिल। पानी समंदरों, दरियाओं और पौधों से फ़ज़ा में जाता है, फ़ज़ा से फिर ज़मीन पर बरसता है और ज़मीन से दोबारा समंदरों में दाखिल होता है। पानी का ज़मीन से फ़ज़ा और फ़ज़ा से दोबारा ज़मीन तक सफ़र आबी चक्कर कहलाता है। अमल तबख़ीर, अमल AM ऐन मीम लाम, अमल लिखेंगे, तबख़ीर के लिए लिखेंगे ते बे खे ये रे।
سورج کی گرمی سے سمندروں، دریاؤں وغیرہ کا پانی حتیٰ کہ مٹی سے بھی پانی بخارات بن کر اڑتا رہتا ہے۔ پانی کا آبی بخارات میں تبدیل ہونے کا عمل تبخیر ایواپوریشن EVAPORATION کہلاتا ہے۔ اس کے علاوہ پودوں سے بھی فالتو پانی بخارات میں تبدیل ہو کر فضا میں جاتا ہے۔ پودوں کی سطح سے آبی بخارات کا اخراج ٹرانسپائریشن TRANSPIRATION کہلاتا ہے۔ اس کے بعد ہے پریسپیٹیشن PRECIPITATION پریسپیٹیشن، اور جب آپ اردو میں لکھیں گے تو پے اور رے ملا کر لکھیے گا، اس کے بعد یہ سین ٹے یہ شین نون یہ سب ملا کے لکھنا ہے۔ آبی بخارات فضا میں جب کسی ٹھنڈے مقام پر پہنچتے ہیں تو بادلوں میں تبدیل ہو جاتے ہیں۔ آخرکار یہی بارش شبنم، برف یا ژالہ بارش کی صورت میں زمین پر واپس برسنا، یہ عمل پریسپیٹیشن کہلاتا ہے۔ آبی بخارات فضا میں جب کسی ٹھنڈے مقام پر پہنچتے ہیں تو بادلوں میں تبدیل ہو جاتے ہیں۔ آخرکار یہی بارش شبنم، برف یا ژالہ بارش کی صورت میں زمین پر واپس برستی ہے، اور اس عمل کو پریسپیٹیشن کہتے ہیں۔ تمام جاندار پانی کی اپنی ضروریات زندگی پورا کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ پانی آبی بہاؤ کی صورت میں سمندروں اور دریاؤں وغیرہ کا رخ کرتا ہے۔ پانی کا کچھ حصہ تو زمین جذب کرتی ہے جو پودوں کے کام بھی آتا ہے، باقی پانی زیر زمین خاص قسم کے چٹانوں کے اندر جمع ہو جاتا ہے۔ یہ پانی زمینی پانی گراؤنڈ واٹر GROUND گراؤنڈ WATER واٹر کہلاتا ہے۔ سوال نمبر 3 ہے، دھاتیں اور غیر دھاتیں آپس میں کس طرح مختلف ہیں؟ مختلف قسم کی دھاتوں کی درجہ بندی کریں۔ جواب ہے عناصر کی دھاتوں اور غیر دھاتوں میں تقسیم۔ عناصر کی کل تعداد 92 تھی، لیکن اب مصنوعی طریقوں سے تیار کردہ بعض عناصر کو ملا کر یہ تعداد 111 سے بھی زیادہ ہو گئی ہے۔ ایک عنصر میں ایک ہی طرح کے ذرات یا ایٹم ہوتے ہیں۔ یہ عناصر کی تعداد کو آپ 114 لکھیے گا، اب یہ 114 ہو گئی ہے۔ ایک عنصر میں ایک ہی طرح کے ذرات یا ایٹم ہوتے ہیں جب عناصر آزاد حالت میں نہ پائے جائیں بلکہ دیگر عناصر کے ساتھ کیمیائی طور پر ملاپ کیے ہوئے ہوں تو انہیں مرکب کمپاؤنڈ کہتے ہیں COMPOUND۔ مثلاً پانی 2 عناصر آکسیجن اور ہائیڈروجن کے ایٹموں سے مل کر بنا ہے۔ اسی طرح کھانے کا نمک 2 عناصر سوڈیم اور کلورین کے ایٹموں سے کے کیمیائی ملاپ سے بنا ہے، جبکہ چینی کاربن، ہائیڈروجن اور آکسیجن کے ایٹموں سے مل کر بنی ہے۔ پانی، نمک، تیل، کپڑا، گوشت اور چینی کیمیائی مرکبات ہیں۔ ٹھوس عناصر سالڈ ایلیمنٹس SOLID سالڈ ایلیمنٹس ELEMENTS ایلیمنٹس، جن عناصر اور مرکبات میں مالیکیول بہت قریب ہوں وہ ٹھوس ہوتے ہیں، مثلاً لوہا، سونا، یورینیم وغیرہ۔ مائع عناصر لکوڈ ایلیمنٹس LIQUID لکوڈ ایلیمنٹس ELEMENTS ایلیمنٹس، جن عناصر یا مرکبات میں مالیکیول نسبتاً قریب ہوتے ہیں وہ اشیاء مائع حالت میں پائی جاتی ہیں، مثلاً پانی، تیل، پارا اور دودھ وغیرہ۔ گیس عناصر گیسز ایلیمنٹ GASEOUS گیسز ایلیمنٹس ELEMENTS ایلیمنٹس، جن عناصر اور مرکبات کے سال میں مالیکیولز بہت دور ہوں وہ گیس کی شکل میں ہوتے ہیں، مثلاً ہائیڈروجن، آکسیجن اور نائٹروجن وغیرہ۔ گیس کی شکل اور حجم نہیں ہوتا، مائع کا حجم ہوتا ہے اور ٹھوس کی شکل اور حجم دونوں ہوتے ہیں۔ حرارت حاصل کرنے پر عناصر ایک حالت سے دوسری حالت میں تبدیل ہو سکتے ہیں۔ دھاتیں اور غیر دھاتیں میٹلز اینڈ نان میٹلز METALS میٹلز اینڈ AND اینڈ نان میٹلز NON نان METALS نان میٹلز۔ بعض اشیاء دوسری اشیاء کے مقابلے میں زیادہ بھاری، وزنی اور چمکدار ہیں، مضبوط اور استوار بھی ہیں۔ مثلاً لکڑی کی ایک پینسل اور اس کے برابر لمبائی رکھنے والی لوہے کی سلاخ کو دیکھیں تو لکڑی کی پینسلیں ہلکی جبکہ لوہے کی سلاخ بھاری ہے۔ لکڑی کی سطح پر کوئی چمک نہیں جبکہ لوہے کی ذرا سی کھرچیں تو اس کی سطح چمکدار دکھائی دیتی ہے۔ یہی حال پلاسٹک، پتھر اور مٹی سے بنی ہوئی اشیاء اور تانبے اور پینسل کے برتن، لوہے کے سامان، پیتل کے برتن، لوہے کے سامان اور سونے اور چاندی کے زیورات وغیرہ کا ہے۔ نیز اگر ہم ان اشیاء کو گرم کریں تو لوہا، تانبا، پیتل، جست، پارا، سیسا، سونا، چاندی اور ان جیسے عناصر اور ان سے بنی ہوئی اشیاء بہت جلد گرم ہو جاتی ہیں اور ٹھنڈا کرنے پر بہت جلد ٹھنڈی بھی ہو جاتی ہیں۔ ان مشاہدات کی بنا پر ہم اپنے ارد گرد پائے جانے والی اشیاء کو 2 گروپوں میں تقسیم کرتے ہیں، دھاتیں اور غیر دھاتیں۔ دھاتوں کی درجہ بندی۔ دھاتوں کی افادیت اور جامعیت کی بنا پر
خاصیت کی بنا پر ان کو مندرجہ ذیل اشیاء میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 1 عام دھاتیں، کامن میٹلز، COMMON، کامن میٹلز، METALS میٹلز۔ ان میں تانبا، سیسا، زنک، ٹن، لوہا اور ایلومینیم شامل ہیں۔ یہ گھریلو برتن، پانی کے پائپ، مرمہ کاری اور ٹانکا لگانے کے کام آتے ہیں۔ نمبر 2 غیر عام دھاتیں، ان کامن میٹلز، COMMON، کامن، ان کامن، METALS میٹلز۔ کیڈمیم، کاف یہ ڈال کیڈ، میم یہ حمزہ میم، کیڈمیم۔ اینٹیمنی، سرما اور پارا۔ سرما اینٹیمنی کے بریکٹ میں لکھے گا سرما، اور پارا غیر عام دھاتیں ہیں۔ پارا کے علاوہ دیگر غیر عام دھاتیں کم استعمال میں آتی ہیں۔ نمبر 2 قیمتی دھاتیں، نوبل میٹلز، NOBLE، نوبل، METALS میٹلز۔ ان میں سونا، چاندی اور پلاٹینیم شامل ہیں۔ یہ دوسری دھاتوں کی نسبت کم عامل اور کمیاب ہوتی ہیں۔ ان سے قیمتی زیورات بنائے جاتے ہیں۔ نمبر 4 تابکار دھاتیں، ریڈیو ایکٹیو میٹلز، RADIOACTIVE، ریڈیو ایکٹیو میٹلز، METALS میٹلز۔ ان میں ریڈیم، یورینیم اور پلوٹینیم ہیں۔ ان سے تابکاری شعاعیں خارج ہوتی ہیں۔ یہ بیماریوں کی تشخیص اور جوہری توانائی میں استعمال ہوتی ہیں۔ نمبر 5 ہے اضافی دھاتیں، ایڈیٹیو میٹلز، ADDITIVE، ایڈیٹیو، METALS میٹلز۔ یہ لوہے اور دیگر دھاتوں سے یکجان ہو کر آمیزہ بنا سکتی ہیں۔ بھرت سازی میں بھی یہ دھاتیں استعمال ہوتی ہیں۔ ان میں میگنیشیم، کرومیم، نکل، ٹن، ٹنگسٹن اور کوبالٹ کو شامل کیا جاتا ہے۔ نمبر 6 ہے قلوی دھاتیں، الکلی میٹلز، ALKALI، الکلی، METALS میٹلز۔ ان میں سوڈیم، پوٹاشیم اور لیتھیم زیادہ اہم ہیں۔ یہ پانی سے فوری کیمیائی عمل کرتی ہیں اور ایسے محلول بناتی ہیں جو سرخ لٹمس کاغذ کو نیلا کر دیتے ہیں۔ ہائیڈروجن گیس بھی اس کیمیائی عمل میں خارج ہوتی ہے اور اتنی حرارت پیدا کرتے ہیں کہ ہائیڈروجن گیس کو آگ لگ جاتی ہے۔ یہ عام دھاتوں کی طرح بھرت بنانے کے کام نہیں آتی ہیں، بلکہ دیگر عناصر سے مل کر ایسے کیمیائی مرکبات بناتی ہیں جو ادویات میں استعمال ہوتے ہیں۔ نمبر 7 ہے قلوی ارضی دھاتیں، الکلائن ارتھ میٹلز، ALKALINE، الکلائن، EARTH ارتھ، METALS میٹلز، الکلائن ارتھ میٹلز۔ ان میں بیریم، میگنیشیم اور کیلشیم زیادہ اہم ہیں۔ ان کی مقدار قشر ارض میں بہت زیادہ ہوتی ہے۔ ان کے مرکبات بھی قلوی دھاتوں کے مرکبات جیسی خاصیت رکھتے ہیں۔ اس گروہ میں میگنیشیم دوسری دھاتوں کے نسبت زیادہ سخت ہوتا ہے۔ نمبر 8 ہے کمیاب دھاتیں، ریئر میٹلز، RARE، ریئر، METALS میٹلز۔ اس گروہ میں لیتھونائڈ دھاتوں کا سلسلہ شامل ہے۔ ان میں سے ایک دھات سیریم کو سگریٹ لائٹر کے پتھر میں استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ پتھر سیریم اور لوہے کا بھرت ہے۔ یہ دھاتیں بہت کم مقدار میں ملتی ہیں۔ سکہ دھاتیں، کوائننگ، COINING، کوائننگ میٹلز، METALS میٹلز۔ یہ سکے بنانے میں کام آتی ہیں۔ ان میں سونا، چاندی، نکل، کوبالٹ اور ایلومینیم کو شامل کیا جاتا ہے۔ ان دھاتوں پر ہوا، پانی اور دیگر اشیاء کا کم عمل ہوتا ہے۔ نمبر 10 ہے بھاری دھاتیں، ہیوی میٹلز۔ ان کی کثافت زیادہ ہوتی ہے، یعنی یہ وزن نہیں، یہ وزن میں بھاری دھاتیں ہیں۔ ان میں لوہا، تانبا، سیسا جیسی دھاتیں شامل ہیں۔ اس کے بعد ہے سوال نمبر 4 بھرت الوائز، ALOYS، الوائز کی اقسام اور فوائد بیان کریں۔ جواب ہے بھرت الوائے، ALLOYS، الوائز۔ یہ آپ نے ہیڈنگ ڈالی۔ اس کے بعد لکھیں گے بھرت 2 یا 2 سے زیادہ دھاتوں کے ٹھوس محلول کو کہتے ہیں۔ مثلاً جب تانبا اور جس کو پگھلی ہوئی حالت میں خاص تناسب میں ملایا جائے تو دونوں دھاتیں ایک دوسرے میں حل ہو کر محلول بناتی ہیں۔ اسی طرح تانبے اور جس کا بھرت بنتا ہے جسے پیتل کہتے ہیں۔ بھرت کی اقسام اور فوائد، یہ ہیڈنگ ہے۔ بھرت کے طبعی خواص اور دھاتی اجزاء کے طبعی خواص مثلاً رنگ، لچک، پھیلاؤ کی شرح، برقی اکسالیت، نقطۂ انجماد، نقطۂ کھولاؤ وغیرہ سے مختلف ہوتے ہیں۔ بھرت کی اقسام، اجزاء، کمپوزیشن، استعمال اور فوائد درج ذیل ہیں۔ اس کے لیے آپ کالم بنائیے گا جس میں کہ آپ کے پاس 4 کالم ہو۔ پہلے میں آپ سیریل نمبر لکھیے گا، دوسرے کی ہیڈنگ ڈالیے گا دھاتی اجزاء اور مقدار، تیسرے میں بھرت کا نام اور چوتھے میں استعمالات و فوائد۔ تو نمبر 1 ہے تانبا۔ دھاتی اجزاء اور مقدار میں یہ 60 سے 80%،
اسی کالم میں لکھیے گا جست 20 سے 40%. اچھا، بھارت کا نام کیا ہے؟ پیتل، یعنی تانبا اور جست سے ملا کر پیتل بنایا جاتا ہے. استعمال اور فوائد میں لکھیے گا گھریلو برتن، مجسمے، نام کی تختیاں، مشینوں کے پرزے، پانی کے نل کی ٹوٹیاں وغیرہ بنانے میں پیتل کا استعمال کیا جاتا ہے. اس کے بعد نمبر 2 پر ہے تانبا 70 سے 90%، جست 25% تک، قلعی 1 تا 18%. بھارت کا نام ہے کانسی، برونز، BRONZE، برونز. اور اس کے استعمال فوائد ہیں گھریلو برتن، مجسمے، موٹروں اور مشینوں کے پرزے وغیرہ بنانے میں کانسی کا استعمال کیا جاتا ہے. اس کے بعد ہے نمبر 3 سیسا 50%، قلعی 50%. یہ دھاتی اجزاء اور مقدار ہے. بھارت کا نام ہے ٹانکا، سولڈر میٹلز، SOLDER، سولڈر METAL، میٹل. استعمال اور فوائد، اس دھات بھارت کو اشیاء کو جوڑنے اور ٹانکا لگانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. نمبر 4 ہے نکل 85%، کرومیم 15%. اور اس سے بنے گا نائکروم، نون الف نا حمزہ یہ کاف رے نائکر واو میم نائکروم. اس بھارت کا استعمال زیادہ تر برقی بیٹریوں، الیکٹرک بیٹریز میں کیا جاتا ہے. یہ بیٹریاں برقی بیٹریوں میں لگتی ہیں، یعنی برقی بیٹری میں، برقی ہیٹر میں اس بھارت کا استعمال ہوتا ہے، کیونکہ اس بھارت کا نقطۂ پگھلاؤ بہت زیادہ ہے. نمبر 5 ہمارے پاس ہے مقدار ہے لوہا 74%، کرومیم 18%، نکل 8%. اس سے جو آپ کی بنے گی وہ بنے گی زنگ ناپذیر فولاد اسٹین لیس اسٹیل، اسٹین لیس اسٹیل، STAIN، اسٹین LESS، لیس اسٹین لیس STEEL اسٹیل. اچھا، فوائد ہیں یہ بھارت آلات اور مختلف اشیاء کے ڈھانچے بنانے میں استعمال ہوتا ہے. لوہے کے بجائے اسے استعمال کیا جاتا ہے کیونکہ اس بھارت میں زنگ نہیں لگتا. نمبر 6 ہے لوہا 77.3%، میگنیز 0.3%، ٹنگسٹن 18%، کرومیم 4%. ان کو آپ ملائیں گے تو اعلیٰ رفتاری مواد بنے گا. اور یہ اس بھارت سے فولادی برمے اور تراشنے والے آلات اور اوزار بنائے جاتے ہیں. یہ اس کا استعمال ہے. اس کے بعد ہے سوال نمبر 5، تعمیرات میں استعمال ہونے والے مرکبات کون سے ہیں اور ان کی اہمیت کیا ہے؟ جواب، تعمیرات میں استعمال ہونے والے مرکبات کا مختلف مرکبات کا استعمال کیا جاتا ہے. اہم مرکبات اور ان کا استعمال اور اہمیت درج ذیل ہے. نمبر 1 سیمنٹ، CEMENT، سیمنٹ. 2 مادی اشیاء کی سطحوں کو جوڑنے والی شے کو سیمنٹ کہتے ہیں. عام زندگی میں سے تعمیراتی کاموں میں پتھروں، اینٹوں، لوہے کو جوڑنے میں استعمال کیا جاتا ہے جس میں زیادہ مرکبات ہوتے ہیں. اسے پورٹلینڈ سیمنٹ یا صرف سیمنٹ کہتے ہیں. اس میں کیلشیم، ایلومینیم، سلیکون اور آکسیجن عناصر سے بنے ہوئے غیر نامیاتی مرکبات ہوتے ہیں. اس کے علاوہ سیمنٹ میں چکنی مٹی، لائم اسٹون، چونے کا پتھر اور جپسم وغیرہ بھی ہوتے ہیں. ان تمام اشیاء کو مخصوص تناسب میں ملایا جاتا ہے. اس کے بعد 2 مختلف طریقہ ہے، تر طریقہ اور خشک طریقہ. بریکٹ میں لکھیے گا آپ تر طریقہ اور خشک طریقہ سے صفوف کی صورت میں سیمنٹ حاصل کیا جاتا ہے. خشک سیمنٹ کا صفوف جب پانی میں ملایا جاتا ہے تو اسے جماؤ، سیٹنگ کی صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے جو اشیاء کو آپس میں ملانے میں مدد دیتی ہے. فوائد اور اہمیت، سیمنٹ بہت اہم تعمیراتی مرکب ہے جو کہ عمارتیں، سڑکیں، پل اور ڈیم وغیرہ بنانے کے کام آتا ہے. سیمنٹ میں ریت، پانی اور پتھر کے ٹکڑوں کو خاص تناسب میں ملا کر ایک آمیزہ بنایا جاتا ہے جسے کنکریٹ کہتے ہیں. کاف نون کاف رے، پھر یہ اور ٹے ملا کے لکھے گا، کنکریٹ کہتے ہیں. مختلف اقسام کے سیمنٹ، دیگر مرکبات بھی موجود ہوتے ہیں جو کہ سیمنٹ کی خاصیت کو بدل دیتے ہیں. اور ان مختلف اقسام کے سیمنٹ کو مختلف مقاصد اور کاموں میں استعمال کیا جاتا ہے. نمبر 2 چونا، لائم اسٹون، LIME، لائم STONE، اسٹون. چٹانوں سے حاصل ہونے والے چونے کا پتھر کیلشیم کاربونیٹ کہلاتا ہے اور اسے جب چونے کے بھٹوں میں گرم کرتے ہیں تو یہ بجھے چونے میں بدل جاتا ہے. اب آپ نے ایک ایکویشن لکھنی ہے. آپ نے لکھنا ہے سیدھے ہاتھ کی طرف کیلشیم کاربونیٹ اور اس کے نیچے لائن کھینچنی ہے اور اس کے نیچے لکھنا ہے چونے کا پتھر. پھر اس کے بعد ایک ایرو بنانا ہے، ایک ایرو بنا کے اس کا ہیڈ آگے کی طرف بنانا ہے. اس کے ایرو کے اوپر لکھنا ہے حرارت. ٹھیک ہے، ایرو آپ نے کھڑا نہیں بنانا، لیٹا ہوا بنانا ہے. اس کے بعد آپ نے لکھنا ہے کیلشیم آکسائڈ، پھر لائن کھینچنی ہے اور لائن کے نیچے لکھنا ہے ان بجھا چونا. پھر اس کے بعد پلس کا نشان بنانا ہے اور لکھنا ہے کاربن ڈائی آکسائڈ. یعنی کیلشیم
कार्बोनेट चूने का पत्थर जो है वो कैल्शियम ऑक्साइड, अनबुझा चूना और कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है। अनबुझे चूने को जब पानी में डाला जाए तो ये चूने का पानी बुझे हुए चूने के महलूल में बदल जाता है। इसके बाद एक और इक्वेशन लिखनी है। अब आपने लिखना है कैल्शियम ऑक्साइड, उसके नीचे लाइन खींचनी है, उसके नीचे लिखना है अनबुझा चूना, फिर प्लस का निशान लगाना है और पानी लिखना है। पानी के बाद आपने एरो बनाना है, एरो वही लेटा हुआ बनाना है और उसका निशान जो है उल्टे हाथ की तरफ बनाना है। लिखना है कैल्शियम ऑक्साइड, यानी कैल्शियम ऑक्साइड, अनबुझा चूना और पानी मिलकर कैल्शियम ऑक्साइड बना देंगे। फ़वाइद और अहमियत। घरों में दीवारों पर सफ़ेदी करने के लिए अनबुझा चूना इस्तेमाल किया जाता है। चूने में रेत और पानी का आमेज़ा बनाया जाता है जो पुराने ज़माने में तामीराती कामों में ईंटों और पत्थरों को जोड़ने में काम आता था। इसकी मज़ीद मजबूती के लिए इसमें सीमेंट मिला दिया जाता है, चूँकि चूना पानी को जज़्ब करने की सलाहियत रखता है, इसलिए मरतूब आबो हवा वाली जगहों में ये तामीराती कामों के लिए मुनासिब नहीं है। नंबर 3 है रेत, सैंड, SAND, सैंड। ये चट्टानें कुदरती तौर पर हवा, पानी, आंधी, बारिश और तूफ़ान वगैरह के असरात से टूट फूट कर बारीक ज़र्रात में तब्दील हो जाती हैं। इन छोटे छोटे ज़र्रात को अमूमन रेत कहा जाता है। रेत के ज़ख़ीरे अमूमन दरियाओं, नदियों, नहरों और गुज़रगाहों में पाए जाते हैं। समंदर की तह में इनकी मिक़दार इतनी ज़्यादा होती है कि 1 मुरब्बा मील समंदर में 1500 टन रेत हासिल की जा सकती है। इसके बाद है फ़वाइद और अहमियत। तिजारती पैमाने पर रेत का इस्तेमाल तामीरात में बहुत अहम है। ये कंक्रीट बनाने, प्लास्टर करने और दीगर मकासद के काम आती है। जब ज़मीन में रेत का तनासुब 50% हो तो उसे रेतीली मिट्टी का नाम देते हैं। रेत कीमियाई तौर पर सिलिकॉन और ऑक्सीजन का मुरक्कब है। इसे सिलिकॉन डाइऑक्साइड, S बड़ा लिखिएगा, उसके नीचे I लिखिएगा, यानी इसका अपने सिंबल लिखना है। फिर O2, SiO2 का नाम दिया गया है। रेत को कास्टिक सोडे के साथ गर्म करने पर सोडियम सिलिकेट यानी झागनुमा मरकब हासिल होता है जो कि साबुन बनाने की सनत में काम आता है। अमूमन शीशा सिलिकॉन डाइऑक्साइड से ही बनाया जाता है। इसके बाद है पेंट्स, PAINTS, पेंट्स। पेंट बनाने के लिए पिगमेंट और थिनर को हल किया जाता है। ऑयल वाले पेंट बनाने के लिए पिगमेंट को माया के साथ ग्राइंड किया जाता है ताकि वो अच्छी तरह आपस में मिल जाए। इस मकसद के लिए खुश्क मादे को तेल में शामिल करके बॉल मशीन, BALL बॉल, MACHINE मशीन डालकर कई घंटे तक घुमाया जाता है। इसमें डालकर कई घंटे तक घुमाया जाता है। इस तरह तमाम अज्जा मिलकर हमवार पेंट की सूरत में आ जाते हैं। फिर इसको फ़िल्टर कर लिया जाता है। आखिर में धाती टिन में डालकर पैक कर लिया जाता है। वार्निश, नंबर 5 है वार्निश। ये एक ऐसा कोलाइडल COLLOIDAL महलूल है जिसे लकड़ी की सतह को खूबसूरत और महफूज बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसमें मौजूद अज्जा खुश्क होकर तकसीद और पॉलीमराइजेशन के ज़रिए सतह पर एक उम्दा और चमकदार तह बना देती हैं। मसलन स्प्रिट और वार्निश एक रेज़न, RESIN रेज़न है जो कि तैरान पजीर वोलाटाइल, VOLATILE वोलाटाइल महलिल। तैरान आप लिखेंगे तोए ये रे अलीफ नून, अच्छा, महलिल में होता है और इसमें खुश्क करने वाला तेल मौजूद होता है। मैं लाइन दोबारा पढ़ देती हूँ आपके लिए। एक रेज़न है जो कि तैरान पजीर वोलाटाइल महलिल में दाखिल होता है और इसमें खुश्क करने वाला तेल मौजूद होता है। वार्निश के अज्जा: सख्त सियाह अंबर गोंद, चाइना वुड ऑयल, अलसी का तेल और स्प्रिट। वार्निश की तैयारी: अंबर गोंद को आयरन के बने हुए किसी बर्तन में 650 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म किया जाता है। फिर 500 डिग्री सेंटीग्रेड तक ठंडा करके चाइना वुड ऑयल शामिल किया जाता है। इस आमेज़े को दोबारा 560 डिग्री तक गर्म करके अलसी का तेल शामिल करते हैं। आखिर में कमरे के दर्जे हरारत के मुताबिक ठंडा करके स्प्रिट पिलाई जाती है। ये वार्निश तकरीबन 4 घंटे बाद छोटे पर खुश्क महसूस होगी और तकरीबन 8 घंटे बाद सख्त हो जाएगी। वार्निश पेंट से इस लिहाज से बेहतर है और मुख्तलिफ है कि इसमें प्लासिटाइज्ड और पिगमेंट शामिल नहीं होते। स्प्रिट वार्निश वो है जिसमें वोलेटाइल माया जैसे अल्कोहल बेरोज़ा के लिए महलूल के तौर पर इस्तेमाल होता है। नंबर 6 है इपॉक्सी रेज़िन, EPOXY, इपॉक्सी रेज़िन, RESIN रेज़िन। इपॉक्सी रेज़िन ऐसी रेज़िन सिंथेटिक
सिंथेटिक रेजिन है जो पेंट में इस्तेमाल की जाती है, SYNTHETI से सिंथेटिक, RESIN रेजिन। सिंथेटिक रेजिन है जो पेंट में इस्तेमाल की जाती है। अशिया को जोड़ने के लिए घरों में इस्तेमाल की जाने वाली इपॉक्सी रेजिन अलहदा छोटी 2 शीशों पर मुश्तमिल होती है। एक शीशी में रेजिन और दूसरी में सख्त करने वाला आमिल हार्डनर HARDNER मौजूद होता है, जो कीमियाई महलूल को मिक्स किया जाता है और मिक्स होने के बाद ये जम जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा तीसरा असाइनमेंट भी कंप्लीट हुआ। अल्लाह ताला आपको कामयाबी अता फरमाए और आपके लिए आसानी अता फरमाए और हमारी इस कोशिश को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अपने दोस्तों के साथ ज़रूर इसको शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें भी फ़ायदा हो और आप भी हमारे साथ इस सवाब में शामिल हो जाइए। अल्लाह ताला आपके लिए आसानी करे और बेहतरी फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।